अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका मेज़बान शिराज हुसैन और प्रोग्राम टुडे विद शिराज में बात करेंगे वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ साहिबा के हवाले से कि उन्होंने क्या कुछ किया और असद कैसर और अली अमीन गंडापुर सीएम केपी जो है वो क्या प्लानिंग कर रहे हैं, आवाम को किस तरह बेवकूफ़ बना रहे। और दूसरी जानिब बात करेंगे जो विफाकी काबीना है 19 उज़रा के ऊपर मुश्तमिल जो काबीना है उनके क्या मज़े हो गए और क्या होने जा रहे हैं, उस हवाले से भी बात करेंगे। और प्रोग्राम में खसूसी ज़िक्र करेंगे फ़लस्तीन के हवाले से कि जो हमारे मुस्लिम हुक्मरान हैं वो क्यों खामोश है, असल वजह क्या है, मकसद क्या है। नाज़रीन, तो शुरू करेंगे मरियम नवाज़ साहिबा के हवाले से। मरियम नवाज़ साहिबा जो है वो पंजाब में एक्टिव हो गई है, अच्छी बात है। गरीब का सोचना चाहिए, आपको चाहिए कि आप एक अवामी लीडर बनकर अवाम में जाए, गरीबों में जाए, उनसे हाल अहवाल पूछ ले कि आपको मसला क्या है। तो मरियम नवाज़ साहिबा की ये क्वालिटीज़ है जो कि काफ़ी एक्टिव है कुछ दिनों से और पंजाब में जगह जगहों के ऊपर दौरे कर रही है। लेकिन नाज़रीन, हैरान कुन बात यह है कि मरियम नवाज़ साहिबा ने जो ख़जाना है उनको लेटर लिखा है और उसमें कहा है कि गाड़ी के जो टायर्स चेंज करने के लिए 2,72,38,000 के समथिंग रकम है वो मरियम नवाज़ साहिबा को चाहिए कि वो गाड़ी के जो टायर्स है वो चेंज करवा दे। नाज़रीन, 2,72,38,000 समथिंग के जो रकम मैं बता रहा हूँ आपको, ये चाहिए मरियम नवाज़ साहिबा को टायर्स चेंज करवाने के लिए। तो सोचने वाली बात है कि एक साइड पे तो आप गरीब आवाम में जा रही है, गरीब को दो वक्त की रोटी नहीं मिल रही है, और हमारी जो सीएम साहिबा है, जो वज़ीर आला पंजाब है, उनको गाड़ी के टायरों के लिए 2,72,00,000 की रकम चाहिए। तो सोचने वाली बात है। और गरीब आवाम तो मेरे ख़्याल में वो दिन ब दिन मरता जा रहा है। और असल वजह ये है कि जो हमारी चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है वो जनाब अपनी हर समात में, जब हम सुप्रीम कोर्ट में बैठते हैं, कमरा अदालत में बैठते हैं, तो मैंने ख़ुद कोई 10 से 11 दफ़ा तो ये उनके मुंह मुबारक से सुना है कि मैंने अल्लाह को जाके जवाब देना है। तो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ये नज़र नहीं आ रहा कि एक गरीब आवाम को एक रोटी 25 से 30 रुपए की मिल रही है, उसको चाहिए नहीं है कि उसके ऊपर नोटिस ले ले, हुक्मरानों को तलब कर दे ज़रा सुप्रीम कोर्ट। हर चीज़ के ऊपर तो नोटिस की धमकियाँ दी जाती है कि अगर ऐसा नहीं होता तो मैं वज़ीर आज़म को तलब कर लूँगा, ये नहीं होता तो मैं सीएम को तलब कर दूँगा। तो क्या कोई गरीब के मामले में किसी ने किसी को तलब किया है? क्या जो हमारी सियासी हुक्मरान है, चाहे पीडीएम है, चाहे पीटीआई है, चाहे कोई भी पार्टी हो, क्या उन्होंने कभी कॉल दी है कि आल पार्टी कॉन्फ्रेंस है? किस वजह से है? इस वजह से है कि महंगाई में इजाफा हो रहा है। गरीब आवाम को हम रिलीफ किस तरह देंगे, उनको सुकून किस तरह देंगे, उनको नौकरियां किस तरह देंगे, उनको घर किस तरह देंगे? क्या इसके ऊपर कभी किसी ने कोई कॉल तलब की है? क्या मौलाना फजलुर रहमान साहब कभी इस वजह से बाहर मार्च के लिए निकले हैं कि गरीब को मसला है? पेट्रोल की रेट जो है वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे, महंगाई में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। क्या कभी उन्होंने ऐसा किया? नहीं किया। उसकी वजह क्या है? वजह सिर्फ एक ही है कि इनको इक़्तिदार की जो हवस पड़ती है इंसान को, तो मेरे ख़्याल में फिर वो उनको सुकून नहीं आता। जब वो कुर्सी से उतरता है ना तो फिर वो गमगीन हो जाता है, उनको मसले पड़ने शुरू हो जाते हैं, वो ज़हनी सुकून जो है वो खो बैठना शुरू कर देता है कि मुझे मसला है क्योंकि मैं इक़्तिदार से निकल गया हूँ, मुझे कुर्सी चाहिए। तो ये मामला थे नाज़रीन। प्रोग्राम में काबीना जो है, जो वफाकी काबीना है, 19 वज़रा को 1800 सीसी गाड़ी जो है वो अब मिलना शुरू हो गई है। उनका जो नोटिफिकेशन है वो हो गया, मंजूरी हो गई है। 1800 सीसी गाड़ी जो है हर मिनिस्टर को दी जाएगी। तो अब मैं क्या कह सकता हूँ, सबको पता है कि जो हुकूमत नई बनी है और उन्होंने शुरुआत इस तरह की है कि गरीब को रिलीफ तो छोड़े, कभी किसी को टायरों के लिए पैसे चाहिए तो कभी किसी को 1800 सीसी गाड़ी जो है वो अलॉट कर दी जाती है। तो अगर आप ये एक साइड पे ये कहते हैं कि हम गरीब आवाम के लिए काम करेंगे, दिन रात एक करके मेहनत करेंगे, तो क्या आप कल्टस गाड़ी भी तो दे सकते हैं, सुजुकी गाड़ी भी तो दे सकते हैं। अगर नहीं दे सकते तो वैगनार कोई गाड़ी दे दे, कोई और दे दे, कोई सेविक दे दे, इवन कोई सस्ती गाड़ी दे दे उनको, कोई और गाड़ी दे दे। लेकिन नहीं,
بڑی بڑی گاڑیاں ملنی ہے، ان کے لیے پھر پیسے بھی چاہیے، اور پھر پیٹرول کے کارڈز بھی ملتے ہیں، اور دوسری جانب جو ہے پھر ان کو سیکیورٹی بھی ملتی ہے، کیونکہ شہری اقتدار میں ماشاءاللہ جو یہاں پر گھومتے پھرتے ہیں، میں کبھی کبھار بہت دفعہ میں ویڈیوز بنا چکا ہوں، جو شاہرائی دستور ہے، جو ریڈ زون کا ایریا ہے، جو ڈی چوک کے پاس جو پارلیمنٹ، سپریم کورٹ، پی ایم آفس، ایوانی صدر کے جو باہر کا ایریا ہے، وہاں پر جب یہ منسٹر صاحب جب ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے ہیں تو ماشاءاللہ بہت پروٹوکول میں جاتے ہیں۔ ایک دن تو میں نے دوست کو اتنا کہا تھا کہ یہ شاہرائی دستور کی یہ حالت ہے، یہ اگر پنجاب میں جائیں گے، کے پی میں جائیں گے تو وہاں پر پتہ نہیں کیا کس طرح کے پروٹوکول میں یہ گھومتے پھرنے کے لیے باہر نکلیں گے۔ ناظرین، اسد کیسر اور علی امین گنڈاپور وزیر اعلیٰ سی ایم جو ہے کے پی کے، وہ جناب جو ہے اسد کیسر صاحب مزاحمتی سیاست کر رہے ہیں، وہ تنقید کے اوپر تنقید کر رہے حکومت کے اوپر، اور کہتے ہیں کہ آپ کے اندر یہ مسئلہ ہے، یہ غلط کر رہے، یہ ٹھیک نہیں کر رہے، یہ مسئلہ ہے، آپ لوگوں نے مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ مارا ہے، آپ یہ کر رہے، آپ وہ کر رہے، یہ اسد کیسر صاحب کرتے ہیں۔ دوسری جانب علی امین گنڈاپور صاحب جو ہے وہ فرماتے ہیں کہ ہم مفاہمتی سیاست کریں گے، اور ہم وزیر اعظم سے انہوں نے ملاقات کی اور کہا کہ ہم دونوں مل کر ساتھ چلیں گے، وفاق کے ساتھ چلیں گے۔ تو یہ ڈبل گیم ہے، یہ دوغلا پن ہے، یا تو کھل کر ان کے مخالف آ جائے، ان کے سامنے کھڑے ہو جائے، یا ان کے حق میں آ جائے، ان کے ساتھ بیٹھ جائے اور کہے کہ ہاں ابھی ہم بیٹھے اور ہم نے غریب عوام کے لیے سوچنا ہے، کیونکہ جب تک عوام کو سکون نہیں ملے گا، ریلیف نہیں ملے گا، تو ہم سب سیاستدانوں نے مل کر چلنا ہے۔ ناظرین، غزہ اور فلسطین کے اوپر اگر ہم بات کریں تو یہ تو شرم والی بات ہے کہ سارے جو مسلم دنیا ہے، مسلم حکمران ہے، وہ خاموش ہے۔ او آئی سی جو ہے وہ ایک ڈیکورم ہے، ویسی ایک قسم کی، وہاں پر آپ جا کے تصویریں بنا سکتے ہیں، وہاں پر جا کے کوئی سالانہ کوئی اجلاس آپ کال کر سکتے ہیں، کوئی طلب کر سکتے ہیں، وہاں پر جا کر بیٹھ کر بات کر سکتے ہیں، صرف یہ چیخنے کے لیے کہ ہم شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں۔ فلسطین کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، غزہ کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، وہاں پر بمباری ہو رہی ہے، مسلم جو بھائی ہمارے وہ مر رہے، اور ہم سب جو ہے وہ خاموش تماشائی جو ہے ہم بنے ہوئے ہیں۔ ہمیں شرم نہیں آتی کہ جو ہمارا پرائم منسٹر صاحب ہے وہ بات نہیں کرتے، شرم نہیں آتی کہ جو مسلم دنیا کے حکمران ہیں وہ خاموش ہے، شرم نہیں آتی کہ ہم مسلمان خود کچھ بھی نہیں کر سکتے، شرم نہیں آتی کہ ہم جو ہے وہ ہم تو پارٹیوں کے کالز کے اوپر باہر نکلتے ہیں، کبھی پی ٹی آئی کے دھرنوں میں آتے ہیں، کبھی احتجاج کے لیے آتے ہیں، لیکن ہمیں شرم نہیں آتی کہ ہم فلسطین کے حق کے لیے نکلیں۔ جو فیض آباد ہم دن رات بند کرتے ہیں، تحریک لبیک والوں کو چاہیے کہ آج آپ فیض آباد بند کریں کہ فلسطین کے حق میں کوئی بیان جاری کرے۔ ان کو اب فلسطین کے اوپر ظلم نہیں یاد آ رہا، ان کو صرف اس وقت مسئلہ ہوتا ہے کہ یہاں پر کوئی مسلمان یا کوئی اس سے غلطی ہو جائے تو ماشاءاللہ مسلم جو اسلام کے ٹیکیدار ہیں وہ شروع ہو جاتے ہیں اور یہاں پر آ کے دھرنے دیتے ہیں، لوگوں کی گاڑیوں کے توڑ پھوڑ کرتے ہیں، نقصانات پہنچاتے ہیں، میٹرو سٹیشنز کو، باقی چیزوں کو۔ تو جو ہمارے حکمران ہیں ان کو سوچنا چاہیے کہ غزہ میں کیا ہو رہا ہے۔ ناظرین، اپنے میزبان شیراز کو دیجیے اجازت، اللہ نے کھیوان۔